मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में मेरे तमाम सामीन को बहुत बहुत सलाम। सुहार चर्च की कलीसिया को और बाकी तमाम सुनने वालों को हम दिल की गहराइयों से आज का सलाम पेश करते हैं। और हमारा ये ईमान है कि खुदा ताला ने अपना कभी और कादर हाथ बढ़ाकर मेरे तमाम बहन भाइयों को अपनी पाक पनाह में महफूज रखा है। अजीज़ों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि इस वबा के हवाले से, कोरोना वायरस के ताल्लुक से हम लोग जो है फेलोशिप नहीं कर पा रहे, उस तरह से चर्चेज में जमा नहीं हो पा रहे। लेकिन हम जानते हैं कि ये दरो दीवार हकीकतन ईमानदारों को, मसीहों को रोक नहीं सकती। हम जहाँ कहीं भी हैं, हम रूह में एक हैं, और यही वो वजह है जिसके सबब से हम घर ही में बैठकर सारे जो सरमन सीरीज थी हमने उसको कंप्लीट किया रोज़े के ताल्लुक से। और जो बाकी हमारे सरमन्स होंगे हम इसी तरह घर ही से उसको रिकॉर्ड करके अपने यूट्यूब चैनल पे हम अपडेट कर रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं। और हमारे तमाम सुनने वाले जो हैं वो जानते हैं और वो इस चैनल से वाकिफ़ हैं, जहाँ पर वो जाके इन सारे लेटेस्ट सरमन्स को सुन सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप नए सुनने वाले हैं तो आपसे भी हमारी ये अपील है कि आप ज़रूर यूट्यूब पे जाइए और आप सारे सरमन्स को वहाँ से सुन सकते हैं और ख़ुद उनके कलाम से बरकत पा सकते हैं। मज़ीद हमारी ये भी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और बहुत से बहन भाइयों के साथ इसको शेयर कीजिए ताकि हम सब खुद उनके कलाम से बरकत पाएँ। अजीजों, आज शाम मैं चाहता हूं कि अब मेरे साथ निकालिए यूहन्ना की अंजील, उसका 12वां बाब और उसकी पहली 2 आयत। जैसे कि सरमन टाइटल से आप लोग वाकिफ हैं कि टेबल बिफोर लास्ट सपर, आखिरी फसह से पहले भी खुदावंद ने एक रफाकत रखी। और यूहन्ना की अंजील में हमें यह दिलकश मंजर देखने को मिलता है। अगर आप मेरे साथ निकालें यूहन्ना 12 बाब और उसकी पहली 2 आयत, इस पैसेज से, इन आयत से, इस चैप्टर से आप सब लोग वाकिफ हैं। हम सब ने कई बार पढ़ा, हम सब ने कई बार सुना, हम सब ने कई बार इन बातों पे गौर किया। और खास तौर पर ईस्टर से पहले रोजों के अयाम में हम हर साल इन बातों पे गौर करते हैं और देखने और सीखने की कोशिश करते हैं। तो चुनाचा इस बात को मद्देनजर रखते हुए आज शाम भी हम इन आयात को देखेंगे और इन पर गौर करेंगे और समझेंगे कि खुदा ताला के पास आज मेरे लिए और आपके लिए और तमाम सुनने वालों के लिए क्या मैसेज है। आइए हम खुदावंद के हुजूर में यूहन्ना की अंजील उसका 12वां बाब और पहली 2 आयत पर गौर करें। पहली आयत पर लिखा है, फिर यीशु फसह से 6 रोज पहले बैतनिया में आया जहां लाजर था, जिसे यीशु ने मुर्दों में से जलाया था। वहां उन्होंने उसके वास्ते शाम का खाना तैयार किया और मार्था खिदमत करती थी, मगर लाजर उनमें से था जो उसके साथ खाना खाने बैठे थे। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो, आमीन। आइए हम कुछ पल के लिए अपनी आंखों को बंद करें और अपने आप को खुदा उनकी आवाज सुनने के लिए तैयार करें। अपनी सोचों को, अपने दिल को आइए हम खाली करें और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करें। आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद आपकी शुक्रगुजारी करते हैं। आपने हमें संभाला, कुव्वत बख्शी, जोर बख्शा। हम आपके नाम को मुबारक कहते हैं खुदावंद। हम आपके कदमों में झुककर खुदावंद यीशु जी अपने आप को खाली करते हैं। पाकरू जी, हम मिन्नत करते हैं, हमसे हम कलाम होइए, हमारी रहनुमाई कीजिए और हमें आगे बढ़ने का फजल बख्शिए। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन आमीन। अजीजों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि रोजों के अयाम है और ईस्टर आने वाला है, लेकिन उससे पहले हम मसीह यीशु की हालात जिंदगी पर गौर करते हैं कि वो किस किस तरह से और किन किन हालात से गुजरा और किन किन आजमाइशों का सामना उसे करना पड़ा। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ते और आखिरी फसा कि उस पाक में इसके ऊपर गौर किया जाता, मैं चाहता हूं कि उससे पहले जो एक खाना मसीह यीशु ने एक खानदान के साथ खाया उसके ऊपर गौर किया जाए। और यूहन्ना ही इस खूबसूरत अंदाज से इस मंजर को पेश करता है, यहां पर एक्सप्लेन करता है। हमें यहां पर इस दस्तरख्वान के ऊपर मसीह की मोहब्बत, उसकी कुदरत, उसका फजल देखने को मिलता है। हम यहां पर इस बात पे गौर नहीं करेंगे कि वो किस गांव में था, हम यहां पर इस बात पर भी गौर नहीं करेंगे कि वो किस घर के अंदर था। हकीकतन
ان دو آیات پہ غور کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم غور کریں کہ وہ کس شخص کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ بالکل ہم سب اس شخص کے نام سے، اس کے کردار سے واقف ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ کچھ پل کے لیے آئیے دیکھیے کہ یہ شخص جو مسیح یسوع کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھا ہے، یہ کن حالات کا سامنا کر کے اس نتیجے تک پہنچا۔ خداوند کا اس کی زندگی میں کیا فضل ہوا۔ یہ مریم اور مارتا کا بھائی لازر ہے، ہم جس کی بابت بات کرنا چاہ رہے ہیں۔ جب میں اس پیسج کو پڑھتا ہوں، ان دو آیات پر جب میں غور کرتا ہوں، تو تین ایسی باتیں ہیں جو میرے سامنے آتی، تین ایسے پوائنٹس ہیں جو میرے سامنے آتے، اور میں چاہتا ہوں کہ میں ان تین پوائنٹس کو آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ سب سے پہلی بات کنڈیشن، اس کی حالت۔ آج جب یہ خداوند کے ساتھ کمیونین میں ہے، فیلوشپ میں ہے، اس میز پہ بیٹھا خداوند کی حضوری سے لطف اندوز ہو رہا ہے، اس سے پہلے کے حالات اس کے کیسے تھے، اس کی حالت کیسی تھی؟ پہلی بات کنڈیشن، دوسری بات کال، اس کی بلاہٹ۔ یہ شخص آج جو خداوند کے ساتھ اس میز پہ بیٹھا ہے، اس دسترخوان پہ بیٹھا ہے، ایک وہ وقت تھا کہ جب خداوند نے اس کا نام لے کر اس کو پکارا تھا۔ کنڈیشن، کال، اور تیسری بات کمیونین، فیلوشپ، رفاقت۔ یہ شخص کن حالات میں سے گزرا؟ اس نے خداوند کی آواز کو سنا، اور اب یہ موقع آیا کہ اب ہمیں یہ مسیح یسوع کے ساتھ اس کی رفاقت میں دسترخوان کے اوپر بیٹھا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ یہ وہ تین پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ آج ان نقطوں پر غور کیجئے گا۔ سب سے پہلی بات کنڈیشن، لازر جس کی بابت ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، اور جو یہاں پر اس شام ہمیں مسیح یسوع کے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھا، اس کی فیلوشپ میں بیٹھا، اس کی رفاقت سے، اس کی حضوری سے لطف اندوز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کبھی اس کی حالت پر غور کیجئے، اس کا ماضی کیسا تھا۔ خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ 4 دن پہلے یہ شخص مردہ تھا، he was dead، اور جب یہ مردہ تھا، یہ شخص ہر ایک بات سے، اپنے ارد گرد کے ماحول، اپنے ارد گرد کے حالات سے غافل تھا، انجان تھا۔ اس کے عزیز، اس کے رشتہ دار، اس کے دوست، اس کی بہنیں اس کی حالت پر، اس کے حالات پر آہ نالا کرتے ہوئے، آنسو بہاتے ہوئے، روتے ہوئے دکھائی دیتے، لیکن اس شخص کی ذات کے اوپر ان کے آنسوؤں کا کوئی اثر نہیں تھا، کیونکہ یہ مردہ حالت میں تھا، اور مردے رسپانس نہیں کرتے۔ ہر وہ شخص جو رسپانس نہ کرے، he is dead، وہ مردہ ہے۔ اس کی حالت کی وجہ سے اس کے گھر والے دکھی تھے، اس کی حالت کی وجہ سے اس کے عزیز دکھی تھے، اس کی صورتحال کی وجہ سے اس کے دوست دکھی تھے، لیکن یہ ان کے دکھ سے انجان تھا۔ اور ہر وہ شخص جو اپنی صورتحال کی وجہ سے دوسروں کو دکھی کرے مگر ان کے دکھ، ان کے درد سے انجان ہو، ایسا شخص مردہ ہوتا ہے، he is dead۔ یہ ان کو رسپانس نہیں کر سکتا۔ نہ صرف اپنے عزیزوں، اپنے خاندان والوں کو، آپ غور کیجئے، یہ شخص مسیح کی حضوری میں، یسوع مسیح بھی وہاں پر آ گیا۔ There is a presence of God، خداوند کی حضوری بھی وہیں پر ہے۔ مسیح یسوع آ گیا، سب نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا، اس کی حضوری کو محسوس کیا، but he is dead۔ یہ مسیح یسوع کی حضوری سے انجان ہے۔ حالانکہ مسیح یسوع اس کے نزدیک کھڑے، اس کے باوجود یہ اس کی حضوری سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ یہ مردہ حالت میں ہے۔ ایسا ہی وہ شخص ہے جسے آپ اب بے شک کھینچ کر بھی خداوند کی حضوری میں لے آئے، مگر خداوند کی حضوری، خداوند کا کلام، اس کی باتیں اگر اس ذات پہ اثر نہ کرے، ایسا شخص رسپانس نہ کرے، تو سمجھ جائیے کہ ایسی ذات روحانی طور پر مردہ ہے۔ یہ اپنی حالت کے سبب سے مسیح یسوع کی حضوری، اس کی باتوں سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا تھا، because he was dead۔ یہ شخص صرف مردہ نہیں ہے، خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے اس میں سے بدبو آتی ہے، یہ گل سڑ گیا ہے۔ 4 دن ہو گئے اس کا بدن قبر کے اندر تھا۔ مارتھا خداوند یسوع مسیح کو کہتی، خداوند اب تو اس میں سے بو آتی ہے۔ بو آنے کا مطلب یہ
یہ پہلے مردہ تھا لیکن اب اس کی مردہ حالت مزید بدترین ہو گئی ہے۔ عزیز رشتہ دار، دوست، خاندان والے تو اس کی صورتحال سے واقف تھے، لیکن چونکہ اب اس میں سے آہستہ آہستہ حمک اٹھنی شروع ہو گئی، بدبو آنی شروع ہو گئی، وہ لوگ جو لازر کے خاندان سے یا لازر سے نا واقف تھے، اگر وہ بھی اس شاہراہ سے گزریں گے، چونکہ اب بدبو آتی ہے، وہ بھی جان جائیں گے کہ یہاں پر کچھ گل سڑ رہا ہے، something going on۔ ارے یہ اس کی صورتحال تھی جو وقت کے ساتھ ساتھ بد سے بدترین ہوتی چلی جاتی ہے۔ ایسی ہی صورتحال ہر اس شخص کی ہے جو گناہ میں روز بروز دھنستا چلا جاتا اور روحانی طور پہ مردہ حالت میں پڑا رہتا ہے۔ ایک وہ وقت آتا ہے کہ اس کی حماقتیں، اس کے گناہ، اس کی غلطیاں چھپی نہیں رہتی، دنیا سے دبی نہیں رہتی، خاندان والے، رشتہ دار، عزیز، دوست شاید اس کی بے وقوفیوں، نادانیوں یا بری عادتوں سے واقف ہوں، لیکن چونکہ اب اس ذات میں سے اس قدر حمق آتی ہے کہ وہ لوگ جو اس خاندان سے، اس ذات سے نا واقف تھے، اس کی عادتوں کی حمق کے سبب سے، اس کے گناہ کے سبب سے، اب وہ بھی جان گئے ہیں something is wrong۔ خداوند کا کلام یہ کہتا ہے انسان کا گناہ چھپا نہیں رہتا، ارے وہ ظاہر ہو جاتا ہے، سب کو پتہ لگ جاتا ہے۔ اب تو لازر میں سے حمق آتی، بدبو آتی ہے، اس کی صورتحال بد سے بدترین ہوتی چلی جا رہی ہے، لیکن خوشی کی بات یہ ہے خداوند یسوع مسیح نے کلام کیا۔ خداوند یسوع مسیح نے ان سے اپنی خواہش کا اظہار کیا، شو می، ارے مجھے دکھاؤ کہ وہ کہاں پر ہے۔ یہ لازر جس کو اب 4 دن بیت چکے تھے، کوئی انسان اب اس کی صورتحال کو لے کے کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ انسان ان حالات کے آگے بے بس تھا، یہ انسان کے بس سے باہر تھی، لیکن جب خداوند کلام کرتا ہے وہ کہتا ہے شو می، ارے وہ مجھے دکھا جو تیرے نزدیک مردہ سا ہے، تو مجھے وہ دکھا جو تیرے نزدیک نا ادھورا ہے، جو تیرے سامنے بالکل ختم ہو چکا، اب جس سے تجھے کچھ امید باقی نہ رہی، شو می۔ میں جب خداوند کے ان الفاظ پر غور کرتا ہوں، یہ خداوند کے الفاظ میری جان کو بڑی تقویت دیتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ان باتوں پہ غور کیجئے، کیونکہ ہر ایماندار کے لیے ان الفاظ کے اندر ایک زبردست پیغام ہے۔ خداوند آج تجھ سے بھی کلام کرتا ہے۔ یہ میسج میرے لیے اور آپ کے لیے اور ہر اس جان کے لیے جو اس آواز کو سنتی ہے، یہ پیغام ہے خداوند کا۔ ارے وہ مجھ سے اور آپ سے یہ کلام کرتا ہے، شو می، ارے تو مجھے دکھا کہ کہاں پر تیری امید دفن ہے، تو مجھے دکھا کہ کہاں پر تیرے وہ آئیڈیاز دفن ہے، تو مجھے دکھا کہ کہاں پر تیری وہ سٹریٹجیز، تیرے وہ مستقبل کے پلانز دفن ہیں، جنہیں تو نے یہ سوچ کر دفن کر دیا کیونکہ اب ان میں جان باقی نہیں رہی۔ میں تیرا خداوند زندہ خدا ہوں، تو مجھے دکھا اور مجھے بتا۔ ارے میں وہ ان آئیڈیاز کو، ان سٹریٹجیز کو، ان پلانز کو، ان منصوبوں کو جو شاید تیرے اور دنیا کے سامنے اب وقت نہیں رکھتے، تو مجھ پہ ظاہر کر، تو میرے ساتھ شیئر کر، تو مجھے دکھا۔ ارے میں اس میں زندگی کا دم پھونک دوں گا، لوگوں کے سامنے ایک جیتی جاگتی گواہی بن جائے گی۔ ارے تو خاموش نہ رہ، شو می۔ خداوند کا یہ کلام صرف مریم اور مارتھا کے لیے نہیں، یہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہے۔ وہ مجھ سے اور آپ سے بھی آج کلام کرتا ہے، What is your condition today؟ آج میری اور آپ کی صورتحال کیا ہے؟ غور کیجئے اس شخصیت پر۔ آج یہ دسترخوان پہ بیٹھا ہے، آج یہ مسیح کی فیلوشپ میں ہے، آج یہ مسیح سے باتیں کر رہا ہے۔ یہ 4 دن پہلے مردہ تھا، اس کی ذات کو لے کر امید جاتی رہی،
सारी उम्मीदों पे, सारे मुस्तकबिल के प्लान्स पे पानी फिर चुका था। सारे मंसूबे जो इसकी बहनों ने अपने भाई को लेके बनाए, सब के सब धरे के धरे रह गए। लेकिन जब यीशु आया, यीशु ने सब कुछ बदल के रख दिया। कॉल जीसस। अरे दुनिया की नजर में शायद सब कुछ खत्म हो गया हो, लेकिन यीशु को दावत दे, अरे वो सब कुछ बदल के रख देगा। जहां पर नाउमीदी है, वहां पर वो उम्मीद की रूह फूंक देगा। कॉल जीसस एंड शो हिम। क्या खूबसूरत इस दस्तरख्वान पे मसीह की मोहब्बत और मसीह के फजल की तस्वीर दिखाई देती है। हालेलुया। पहली बात, कंडीशन, इसकी सूरत हाल। आज ये जो मसीह के साथ दस्तरख्वान पे बैठा है, ये कभी मुर्दा था। ये तस्वीर है हर उस शख्स की जो आज मसीह के साथ दस्तरख्वान पे बैठा, उसकी नेमतों और उसकी बरकतों से लुत्फ अंदोज होता है। क्योंकि मैं और आप भी कल कहीं मुर्दा पड़े थे। एक दिन यीशु मसीह ने विजिट किया और उसने जिंदगी का दम फूंक दिया और यह फजल बख्शा। उसने तारीकी से निकाला और रोशनी में लाया और अपने साथ दस्तरख्वान पे बिठाया। आज हम उसके नाम की गवाही देते हैं। व्हाट अ ब्लेसिंग। हम इस लायक न थे, मगर ये मसीह यीशु का फजल हम पर, मुझ पर और आप पर हुआ। हालेलुया। पहली बात कंडीशन। दूसरी बात कॉल, बुलाहट। खुदावंद यीशु मसीह ने इसको नाम लेकर बुलाया, इसका नाम पुकारा गया, लाजर, और इसने खुदावंद की आवाज को सुना। ये बुलाहट स्पेसिफिक थी, ये सिर्फ और सिर्फ लाजर ही के लिए थी। खुदावंद यीशु मसीह ने ना तो लाजर के दोस्तों को कहा, अच्छा यार चलो तुसी लागे खलोते हो, तुसी आवाज मारो, उनको यीशु आया वो आ जाएगा। नो। अरे ना तो उसने लाजर के रिश्तेदारों को बुलाने के लिए कहा, ना उसने मरियम और मार्था को यह काम करने के लिए कहा। यह काम खुदावंद यीशु मसीह ने बजाते खुद उस शख्स से किया। उसने खुद कलाम किया, नाम लेकर कलाम किया। और मसीह यीशु जब किसी से मिलता, जब किसी को बुलाता, अरे वो नाम लेकर बुलाता है। खुदावंद कभी भी तेरी बीवी से नहीं कहेगा अरे तू अपने शौहर को बुला, या तेरे शौहर से नहीं कहेगा कि यीशु बुलाता है तू आ, ना तेरे दोस्तों से, ना तेरे भाई से, ना तेरी बहन से। खुदावंद जब भी तजर्बा करवाता है, वो शख्सी तजर्बा करवाता है। वो जाती तौर पर अपॉइंटमेंट्स करता, जाती तौर पर मिलता है, वो नाम लेकर बुलाता है। खुदावंद ने लाजर को नाम लेकर बुलाया और मसीह की बुलाहट जो है वो कभी भी कंफ्यूज नहीं करती। ये वाज़िया कॉल थी। इट वॉज अ क्लियर कॉल। लाजर कंफ्यूज नहीं होया, अच्छा आवाज ऑन नहीं करना की। खुदावंद ने इसको बुलाया और खुदावंद ने यह भी जाहिर किया कि हुण करना की है। खुदावंद ने कहा लाजर बाहर आ। खुदावंद जिसको बुलाता है साथ ही उसको असाइनमेंट भी देता है। एमी विंडो शॉपिंग वास्ते खुदावंद नहीं बुलाता। खुदावंद ने लाजर का जब नाम लिया, इट वॉज अ स्पेसिफिक कॉल। ये खास तौर पर लाजर ही के लिए डिजाइन की गई कॉल थी। और साथ ही खुदावंद ने उसको असाइनमेंट भी दी कि लाजर बाहर आ। लाजर ने खुदावंद की आवाज को सुना और फौरन उसको रिस्पॉन्स किया। बड़ा जरूरी है कि अगर आज खुदावंद तुझे बुलाता है तो तेरा रिस्पॉन्स कैसा है। कहीं तो उसकी आवाज को सुनकर अनसुना ना कर दे। खुदावंद हर शख्स से जाती तौर पर मुलाकात करने का मुश्ताक है। अरे वो तुझे नाम लेकर पुकारता है, वो तुझे नाम लेकर बुलाता है। तू उसकी आवाज को सुनकर रिस्पॉन्स कर, क्योंकि तेरे लिए खुदावंद के पास एक काम है, उसके पास तेरे लिए एक असाइनमेंट है। व्हाट इज योर रिस्पॉन्स टुडे? शायद कुछ सोचते हो कि मुझे अभी तक खुदावंद ने कॉल नहीं की, मुझे तो अभी तक खुदावंद ने बुलाया नहीं, शायद तुमने नोटिस नहीं लिया। अरे उसने कई बार तेरा नाम लेकर तुझे पुकारा है। खुदावंद जब किसी को पुकारता है, खुदावंद उसको उसका माहौल चेंज करने के लिए कहता है।
खुदावंद उसको उसकी लोकेशन चेंज करने के लिए कहता है। लाजर को जब खुदावंद ने नाम लेकर पुकारा तो लाजर के लिए असाइनमेंट ये थी, चेंज योर लोकेशन। लाजर अपनी कब्र से बाहर आ। अरे कई बार खुदावंद ने तेरा भी नाम लेकर तुझे पुकारा। खुदावंद ने जब तुझे पुकारा तो खुदावंद तुझे तेरा माहौल चेंज करने के लिए, तेरी आदत चेंज करने के लिए, तेरी लोकेशन चेंज करने के लिए कई बार उसने तेरे दिल पर चोट की, दस्तक दी, लेकिन शायद तूने उसकी आवाज को सुनकर अनसुना कर दिया। व्हाट इज योर रिस्पॉन्स टुडे? ओ लाजर से मिलिए और देखिए कि लाजर ने खुदावंद की कॉल को लेकर उसका रिस्पॉन्स किस तरह से किया। लाजर ढीठिया बन के बैठ जाता ते अंदर ही केस वट के कदी पासा लैके इधर ते कदी पासा लैके उधर। नो, ही वॉज नॉट लेजी। ये कॉल पावरफुल कॉल थी। व्हाट अ पावर! खुदावंद ने एक आवाज दी, खुदावंद ने बार बार नहीं कहना पाया क्योंकि उसने पहली कॉल पे रिस्पॉन्स किया। यहां सुनने वालों में से शायद बथेरे ऐसे होंगे जो पहली कॉल पे रिस्पॉन्स नहीं करते। वक्ती तौर पे खुदावंद की आवाज कान तक पहुंचती, आंखों से आंसू निकल आते, दिल पे चोट लगती, लेकिन उसके बाद वापस अपने माहौल में लौट जाते, अपनी दुनिया में लौट जाते। लेकिन सुनिए, आपके लिए मैसेज ये है, बाहर आ। चेंज योर लोकेशन, चेंज योर कंपनी, अब चेंज योर सिचुएशन। अपने माहौल से बाहर निकलिए। एंड व्हाट अ पावरफुल कॉल! खुदावंद की कॉल में, उसकी आवाज में कुवत और जोर। खुदावंद ने एक आवाज दी। आप देखिए, ये शख्स तारीकी में से निकलकर नूर में आ गया। ये शख्स मौत में से निकलकर जिंदगी में दाखिल हो गया। व्हाट अ पावरफुल वॉइस! खुदावंद की आवाज में कितना जोर और कितनी गरज, जो तारीकी और मौत की दीवारों को चीर कर लाजर की बोसीदा हड्डियों में अरदाश को पैदा कर दिया कि वो उठ खड़ा हुआ और खुदावंद की आवाज को फॉलो करता हुआ वो बाहर आ गया। व्हाट अ पावरफुल वॉइस! क्या खुदावंद की आवाज आज तेरे कानों तक पहुंचती है? अगर तू खुदावंद की आवाज को सुनता है तो अपने दिल को सख्त ना कर। अरे वो आज भी तेरा नाम लेकर तुझे पुकारता। खुद तेरा नाम जो कुछ भी हो, तू लाजर है, तू डैनियल है, पतरस हो, इद्रियास हो, अरे कोई भी तेरा नाम हो, वो तेरा नाम लेकर आज तुझे पुकारता है। व्हाट इज योर रिस्पॉन्स टुडे? अपने दिल को सख्त ना कर, खुदावंद की आवाज को सुन, उसको रिस्पॉन्स दे। अरे वो तुझे तारीकी में से निकाल कर रोशनी में लाना चाहता है। वो तुझे मौत की तारीकियों में से निकाल कर जिंदगी अता करना चाहता है। लिसन टू हिज वॉइस। पहली बात कंडीशन, दूसरी बात कॉल, और तीसरी और आखिरी बात कम्युनियन। व्हाट अ कम्युनियन! इससे पहले कि ये शख्स खुदावंद के साथ इस दस्तरख्वान पर बैठ के इस फूड को, इस फेलोशिप को, इस रफाकत को एंजॉय करता, आप देखिए ये शख्स किन हालात से गुजरा। ये मुर्दा था, मसीह ने इसको जिंदा कर दिया। ये अकेला था, खुदावंद ने इसको आवाज दी, इसकी लोकेशन चेंज की, इसको बाहर बुलाया। अब ये शख्स, गौर कीजिए, दस्तरख्वान पे बैठा मसीह के साथ खुदावंद की फेलोशिप, खुदावंद की कम्युनियन से लुत्फ अंदोज होता हुआ दिखाई दे रहा है। व्हाट अ ब्लेसिंग! खुदावंद ने इसको नाम लेकर पुकारा, इसको छुआ, इसको बरकत बख्शी। लाजर जब इस दस्तरख्वान पे बैठा तो लाजर अपने माजी को याद करता, अपने माजी के हालात को याद करता। हम भी लाजर की तरह जब मसीह के दस्तरख्वान के सामने आते हैं तो हम भी लाजर की तरह याद करते हैं, अरे हम भी अपने गुनाहों में मुर्दा थे, रूहानी तौर पर दूर थे खुदावंद से। लेकिन हम पर फजल यह हुआ कि उसने हमें मुर्दा ना रहने
हालेलुया। अरे वो हमारे पास आया, उसने नाम लेकर मुझे और आपको पुकारा और मौत की तारीकियों में से बाहर निकाला। हम पर यह फजल हो गया कि आज जब हम खुदावंद के साथ इस मेज पे बैठते हैं तो अपने माजी को याद करते हैं और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि ये हमारे बस से बाहर था। अरे ये खुदा ताला की तरफ से हम पर फजल हुआ है। व्हाट अ फेलोशिप। आप गौर कीजिए, खुदावंद ने क्या क्या तब्दीलियां उसकी जिंदगी में लेकर आया, और जो जो तब्दीलियां लाजर अपनी जिंदगी में महसूस करता है, हर एक ईमानदार की जिंदगी में ऐसी ही तब्दीलियां वकूዕ में आई इससे पहले कि हम मसीह के साथ पाक मेज में शामिल होते। सबसे पहली बात, ये शख्स मुर्दा हालत में था, ये मौत की वादियों में उतरा हुआ था। खुदावंद ने इसको मौत की वादियों से निकाला और जिंदगी में दाखिल किया। ऐसे ही हालात से हम भी दो चार थे, क्योंकि हम गुनाह की हालत में मुर्दा थे और खुदावंद ने हमें उस हालत से निकाला और जिंदगी में दाखिल किया। हालेलुया। दूसरी बात, लाजर जब कब्र के अंदर था तो ये तारीकी में था, और जब खुदावंद ने इसको पुकारा तो देखो खुदावंद ने कैसे इसकी हालत को बदल दिया। वो शख्स जो कल तक तारीकियों में बैठा था, लोगों को जिससे कोई उम्मीद नहीं थी, खुदावंद ने जब पुकारा तो खुदावंद ने यकसर हालात बदल के रख दिए। खुदावंद ने उसको तारीकी से निकाला और रोशनी में, नूर में ला बिठाया। तीसरी बात, ये शख्स कब्र के अंदर अकेला था। He was alone। ये तारीकी में था, तन्हाई में था, अकेला था। ऐसे ही हर वो शख्स जो गुनाह में होता है, तारीकी में होता है, और वो अकेला होता है कि खुदावंद से दूर होता है। लेकिन जब मसीह यीशु से मुलाकात हो गई तो देखिए लाजर की जिंदगी में कैसे तब्दीलियां वकूዕ में आई। खुदावंद ने इसको जब उस तारीकी से निकाला, इसकी तन्हाई को दूर कर दिया और इसको फेलोशिप अता मिल गई, रफाकत मिल गई। अब ये खुदावंद के साथ फेलोशिप में है। अब ये मुर्दा हालत में नहीं बल्कि जिंदों के साथ बैठा खुशी और शादमानी करता हुआ दिखाई देता है। व्हाट अ ब्लेसिंग। हम भी ऐसे ही हालात से दो चार थे इससे पहले कि हम खुदावंद के साथ उसकी रफाकत में आते, उसकी मेज का हिस्सा बनते। हम जब गुनाह में थे तो मुर्दा थे, तारीकी में थे और खुदावंद से कोसों दूर थे, मगर खुदावंद का फजल मुझ पे और आप पर इस तरह से हुआ कि उसने मुझे नाम लेकर पुकारा, और जब उसने नाम लेकर पुकारा तो तारीकी के घरों से निकाला, जिंदगी में दाखिल किया, नूर बख्शा और उसने अपनी रफाकत और अपनी फेलोशिप बता की। व्हाट अ ब्लेसिंग। वो जो अकेले थे उनको अब फेलोशिप मिल गई। लाजर जब कब्र से बाहर आया, कलाम दसदा है बचा सी, ये पट्टियां बचियां सब इनू। इसने अपनी पट्टियां खुद नहीं खोली, इसके बंधन खोलने के लिए खादमीन मौजूद थे, सर्वेंट्स वर अवेलेबल, वो मौजूद थे इसके बंधनों में, इसके बंधनों को खोलने के लिए, इसकी हेल्प आउट करने के लिए। खुदावंद उनसे मुखातिब होकर कहता है इसकी पट्टियां खोल दो, लूज हिम। खुदावंद ने इसको आजादी बख्शी। ये कब्र में था, तारीकी में था, तन्हाई में था और जकड़ा हुआ था, बंधा हुआ था। ऐसा ही वो शख्स है जो खुदावंद से दूर गुनाह की तारीकियों में होता है। अरे वो तन्हाई में चला वो बंधा होता है। लेकिन ऐसा शख्स जब खुदावंद की आवाज को सुन के रिस्पॉन्स करता है तो ये तेरे बंधन तेरी अपनी काविशों, तेरी अपनी कोशिशों से नहीं खुलेंगे। अरे तुझे फेलोशिप की जरूरत है, तुझे रफाकत की जरूरत है, और खुदावंद के लोगों में उठ बैठ, फेलोशिप कर। खुदावंद का कलाम सुनकर खुदावंद की हुजूरी में उठने बैठने से आहिस्ता आहिस्ता तेरी बुरी आदतें, तेरे बंधन खुलते चले जाएंगे और तू मसीह यीशु में आजाद होता चला जाएगा। खुदावंद ने इसको जिंदगी बख्शी
روشنی بخشی، فیلوشپ بخشی، آزادی بخشی۔ یہ پھر سے اپنے عزیزوں میں، اپنے خاندان والوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ اور خداوند کے ساتھ اس دسترخوان پہ بیٹھا خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ واٹ از یور کنڈیشن ٹوڈے؟ ارے آج تیری صورتحال کیسی ہے؟ آج اگر یہ بات تیرے دل تک پہنچتی ہے تو خداوند کی آواز کو سن کے تیرا رسپانس کیسا ہے؟ کیا تو اس بات کا خواہش مند ہے کہ خداوند تیرے ساتھ بھی دسترخوان پہ بیٹھے اور تو خداوند کی رفاقت سے لطف اندوز ہو؟ ارے وہ تو دیکھ تیرے دروازے پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ تو اس کے لیے دروازے کو کھولے، وہ چاہتا ہے کہ وہ تیرے ساتھ دسترخوان پہ بیٹھے۔ اس نے تجھے نام لے کر پکارا ہے۔ جب تو اس کی آواز کو سنتا ہے تو تیرا رسپانس کیسا ہے؟ تو اپنے دل کو سخت نہ کر، خداوند کو موقع دے۔ ارے وہ تجھے تاریکی میں سے، وہ تجھے تنہائی میں سے، وہ تجھے مایوسی میں سے، وہ تجھے نا امیدی میں سے کھینچ نکالے گا اور تجھے نور میں لائے گا، رفاقت بخشے گا، آزادی بخشے گا۔ کیا تو خداوند کے ساتھ اس کے دسترخوان پر بیٹھنے کے لیے تیار ہے؟ اگر آج تو اس کی آواز کو سنتا ہے اور اپنے دل میں تو اس بات کا قصد کرتا ہے کہ تو اپنا آپ خداوند کو دینے کے لیے تیار ہے، دس از دا ڈے۔ ارے یہی ہے دن جو خداوند تجھ سے کلام کر رہا ہے۔ آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں رکھیں اور خداوند کی شکر گزاری کریں۔ اگر تو خداوند میں ہے تو خوشی منا، شادمانی کر، لیکن اگر تو خداوند سے دور ہے تو میرے بھائی میری بہن، تیرے لیے یہ موقع ہے، تو خداوند کی آواز کو سن اور اس کو جواب دے۔ خداوند تجھے موت زانہ طور پر تیرے حالات کو بدل دے گا، صورتحال کو بدل دے گا۔ خداوند تجھ میں زندگی کا دم پھونک دے گا اور لوگوں میں تو اس کے نام کی گواہی دینے کے لیے دلیر ہو جائے گا۔ آئیے ہم خداوند کی شکر گزاری کریں، خداوند کے نام کو مبارک کہیں۔ اے آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، اے زندہ آسمانی خداوند، ہم تیرے حضور میں جھک کر تیرے قدموں میں سربجود ہو کر خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں، تجھے دھن باد کہتے ہیں۔ خداوند یسوع جی، ہم تجھے مبارک کہتے ہیں کیونکہ خداوند تو اپنے بچوں سے ہم کلام ہوتا ہے۔ خداوند یسوع جی، آپ کی نگاہ ہم پر ہے، آپ ہمیں چھوڑتے نہیں، آپ ہمیں اکیلے پن میں، تنہائی میں، تاریکی میں خداوند یسوع جی دنیا کی طرح چھوڑ کر چلے نہیں جاتے، بلکہ آپ نے ہمارا نام لے کر ہمیں پکارا ہے اور ہم پر یہ فضل کیا کہ اپنی رفاقت ہمیں بخشی۔ ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں اور خداوند ایک ایک جان بدن جو خداوند یسوع جی شامل حال ہے سنتا ہے، اور جس جان بدن تک یہ بات پہنچی ہے، خداوند اپنے بیٹوں کو، اپنی بیٹیوں کو بڑی برکت بخشیے۔ خداوند یسوع جی چھوئیے اور بلیس کیجئے۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔